औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज सुबह से बहुत प्यारा मौसम बना हुआ है, बारिश हो रही है, बादल घिरे हुए हैं, अल्लाह की रहमत बरस रही है। तो हमने कहा कि चलिए अल्लाह ताला फिर अब हम भी वजद में आ जाते हैं, आज हम भी महव हो जाते हैं। आज होंगी बातें, फिर से आज दिल की बातें करते। अब हम शुरू करते हैं थोड़ा दुनिया से, स्टेप बाय स्टेप। फिर हमने आज अल्लाह तक कैसे बात करनी है, अल्लाह से क्या बातें होनी हैं, दिल थाम के सुनिए। तो कई लोगों की यहाँ पे शिकायत हैं, बातें हैं, दिल का रोना रोते हैं। दुनियावी दोस्तों ने धोखा दे दिया तो कहते हैं कोई मेरे दिल दा हाल ना जाने और रब्बा, कदर नहीं हो रही। तो क्या कदर नहीं हो रही भाई बहन? और जिसको आप सुना रहे हैं कि कोई मेरे दिल दा हाल ना जाने और रब्बा, वही तो जानता है दिल का हाल, उसको सुनाते नहीं। सुनाना चाहते हैं अपने जैसी मखलूक को, जो सुनी अनसुनी कर देती है। बकौल आपके परवाह नहीं हो रही हो तो कभी गौर किया आपने अपने रब की बातों पे, नवाजिशों पे? और जो सवाल आपने पूछा मुझसे कि सारी दुनिया इज़्ज़त करती है, मोहब्बत करती है, सब कदर करते हैं, मगर मैं इसलिए खुश नहीं हूँ कि जिसकी इज़्ज़त, कदर, मोहब्बत, तवज्जो मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ, वो नहीं लिफ्ट करवा रहा या करवा रही। तो अल्लाह पाक तो फरमाते हैं कि एक दर बंद तो 100 दर खुलते हैं। मायूस मत हुआ करो। अगर एक इंसान आपके अंदर के जज्बात या खूबसूरती को नहीं समझ पाया तो जो समझ रहे हैं आप भी तो उनकी कदर करिए ना। आप भी वही सेम बात रिपीट करते हैं अपने चाहने वालों से कि मेरी कदर ना हुई तो अब मैं भी नहीं करता किसी की, और ठीक मैं तभी हूँगा या हूँगी कि उसी बंदे से मेरी कदर हो जिसने मुझे इग्नोर किया, मुझे निगलेक्ट किया, मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट की धज्जियाँ उड़ा दी। ओ ऐसी की तैसी, अब यही ठीक होगा, इसी को ठीक होना पड़ेगा, नहीं तो दुनिया इधर की उधर हो जाएगी। तो ये सब इस तरह के ख्यालात, जज्बात, दिल में गुस्सा, एंग्री यंग मैन या यंग वुमेन, तो बहन भाइयों किसी का जाता कुछ नहीं। ये आपका प्यार नहीं, आपका तरसना नहीं, आपका तड़पना नहीं, आपका रोना नहीं, ये आपकी ईगो की जिद है, खुद को ही अजियत देने वाली बात है। दूसरों के साथ क्या चल रहा है क्या नहीं वो जाने, बस इतना याद रखना कि अच्छे के साथ अच्छा अंजाम ही है, बुरे के साथ बुरा बन जाना कहाँ का अमल है। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि बाज़ दफ़ा तुम लोग कोई शय पसंद करते हो मगर उसमें खैर नहीं होती, और बाज़ दफ़ा कोई शय नापसंद करते हो तो उसमें खैर होती है। अब एक इंसान की तवज्जो हासिल करने के लिए आपने उन सब लोगों की तवज्जो की परवाह नहीं की जो बिना किसी लालच, मुफाद, आपके रवैये के बावजूद अभी आपको याद करते हैं, बुला रहे हैं। थोड़े दिन की बात है, दुनिया बिज़ी हो जाएगी और आप अपनी जो सिचुएशन है उसको नहीं समझ पा रहे, नहीं कबूल कर रहे, तो करना तो पड़ेगा ही। ये इंसान है ना दुनिया वाला, ये बड़ा कमज़ोर है, हालात का शिकार है, इसका इतना ज़ोर नहीं जितना ये समझता है। अभी बैठे बैठे इतला आ जाती है कि पहुँचो,
2 घंटों में सालगिरह है भांजा भांजी की, किसी दोस्त की। वहाँ पहुँचे, सब खुश हैं कि एक इतला आ गई, हॉस्पिटल पहुँचो, अल्लाह रहम करे, खुदा न खास्ता किसी अजीज़ का एक्सीडेंट हो गया है। ये अचानक हंसते हंसते अपनी तबीयत ख़राब हो जाती है। ये जो इतलाआत हैं ना इंसान को घेरे हुए, ये हो गया, वो हो गया, ये इतला आई, अब ये इतला आई, ये इतला आई कि खाना पक गया, ये इतला आई कि अजान हो गई नमाज़ पढ़ो, ये इतला आई बाहर कोई आया है गेट खोलो, ये इतला आई मगरिब हो गई है, ये इतला आई फ़ोन उठाओ किसी अजीज़ का फ़ोन है, सो जाओ रात हो गई है, या ये इतला आई मोबाइल बंद कर दो नहीं तो आंखें ख़राब हो जाएंगी, ये इतला आई तुमने सारा काम ख़राब कर दिया, सारे नोट्स फाइल्स बर्बाद कर दिए, सारा बिज़नेस तबाह कर दिया, ये इतला मिली कि तुम्हें लिखना नहीं आता, ये इतला मिली कि तुम बहुत हसीन हो, ये इतला मिली कि फ़लाँ बंदा बहुत मोटा है, ये इतला मिली कि फ़लाँ बहुत ही लागर और सुस्त है, या ये इतला मिली कि तुम बहुत वीक इंसान हो। तो बहन भाइयों, हमारी ज़िंदगी, दुनियावी ज़िंदगी सारी की सारी इतलाआत पे है, ख़बरों पे है। हमारे शब और रोज़ दूसरों के बताए हुए इतलाआत पे मबनी हैं। अब इस रश की लाइफ से निकलकर कौन सा लम्हा होगा जो ज़ाती अपना होगा, जो ज़ाती इत्तला होगी, जो हम खुद को दे रहे होंगे? वो कौन सा वक्त होता है जब इंसान अपने लिए जीता है, अपने लिए सांस लेता है, अपने लिए सोचता है? वरना इंसान तो इतना मासूम है, मजबूर है कि अमल भी बाहर से आई हुई सोचों और ख्यालात पे करता है, जो उसके माइंड में दिन में 60,000 बार उतरते हैं। अरे ये ख्याल भी तुम्हारे अपने नहीं होते, ये भी पराये होते हैं। तो फिर तुम्हारा अपना क्या है? कहाँ है वो वक्त जब तुमने खुद को अपने लिए देखा था आईने में? कहाँ है वो वक्त? क्योंकि तुम तो आईने में देख रहे थे कि मैं लोगों को कैसा लगूंगा, नहीं ये ड्रेस अच्छा नहीं, बुरा लग रहा है, ये मुझे तो पसंद है मगर लोगों को पसंद नहीं, ये रंग के बारे में आजकल फैशन नहीं है, लोग क्या कहेंगे, ये मेरी आंखें कितनी अच्छी हैं मगर क्यों ना आँखों के लेंस लगा लूँ ताकि ज़्यादा अट्रैक्टिव लगूंगी, लोगों को अच्छी लगूंगी। वैसे तो मेरी आंखें बहुत खूबसूरत हैं, ये मेरी नेचुरल आंखें इतनी वो नहीं लग रही ना। बिनावट, अपने रूप के साथ बिनावट, लोगों को दिखाने को, मतवज्जो करने को, और बिनावट कितनी देर करना होती है, थक भी जाता है बंदा। और जो लोग बिनावट देखकर तुम्हारी तरफ रजू करते हैं, तुम्हारे बनते हैं, वही लोग असलियत देखते ही तुम्हें उसी तरह छोड़ देते हैं, क्योंकि बिनावट के ख़रीदार भी बिनावटी होते हैं। प्योर सोल, नेचुरल इंसान, नेचर, फितरत नहीं बदलती। उस नेचर को समझा करो, अपनी ज़ात को वक़्त दो। ये बेसकूनियाँ जो तुम्हें घेरे हुए हैं सब तुम्हारा बनाया हुआ बिनावट का सर्कल है, जो तुम्हारे ज़रा से कमज़ोर पड़ जाने पर हकीकत दिखा देता है। तो बाहर की इतलात से निकलोगे तो अपनी इतला, अपना ख्याल, अपनी ज़ात को पहुँच सकोगे ना। ये जो इबादतें, रियाज़तें, मुराकबे अज़ाफ़ी फ़र्ज़ नमाज के बाद किए जाते हैं, ये जो मुराकबे करने वाले लोग होते हैं ना, ये उन ख़यालात को दिमाग में आने से रोकते हैं, जो ख़याल पराए हैं, जो इतलाआत हैं बाहर की, जो तुम्हें तुम्हारे अंदर से बाहर निकलने नहीं देती। और मुराकबा तुम्हें तुम्हारे अंदर मिलवाता है, तुम्हें अपनी इतला सुनवाता है, तुम्हें तुम्हारा रूप ही तुम्हारे लिए दिखाता है। बिनावट से निकलोगे
تو بناوٹی دنیا سے جان چھوٹ جائے گی۔ یہ ہے مراقبہ کرنے کا فائدہ۔ اس لیے لوگ کرتے ہیں مراقبہ کہ غیر خیالات سے مائنڈ ہٹا کر وہ خیال قبول کریں جو تمہارے ہوں، وہ خیال پیدا ہو جائیں جو تمہاری ہی سوچ سے بنے، وہ لہر بن جائے انرجی کی جس سے تم اسے نیک اور اچھا کام لے سکو۔ اپنی شخصیت کو پہچاننے کا، اپنے رب کی قربت پانے کا، کہتے ہیں نا دلوں کا سکون اللہ کے پاس ہے، اللہ کی یاد میں ہے، کیونکہ دل کو سکون ہی تب ملتا ہے جب پتہ ہو کہ ایک ہی مالک ہے، ایک ہی پروردگار ہے، اسی نے زندگی دی ہے، اسی نے مارنا ہے، وہی زندہ رکھے ہوئے ہے، تو اس کے دیے ہوئے حکم پہ رہنا ہے، تو دل مطمئن رہتا ہے۔ دل سکون میں کیوں نہیں؟ کیونکہ ذہن کو آزادی نہیں خیالات سے، خواہشوں سے۔ یہ خیالات باہر سے آتے ہیں آپ کے مائنڈ میں بنا اجازت گھس کے آپ کے دماغ میں، کیونکہ آپ نے اپنے مائنڈ کے دروازے پہ کوئی چوکیدار، کوئی نگہبان، کوئی سیکیورٹی گارڈ نہیں لگایا ہوا جو ان کو روکے۔ یہ سیکیورٹی گارڈ آپ کو ہائر کرنا پڑتا ہے، ڈھونڈنا پڑتا ہے اپنے ہی اندر سے، جو مل جاتا ہے بہت ہی جلدی ان کو، جن کی تلاش جتنی سچی ہوتی ہے، کھری ہوتی ہے، خلوص سے ہے، کہ جو چاہتے ہیں اپنی نیتوں سے اس بکھیڑے سے نکلنا، جو ایک ہی خالق و مالک کی اطلاعات سننا چاہتے ہیں، ایک کو ہی سجدہ کرنا چاہتے ہیں۔ دیکھو اللہ پاک بتاتے ہیں قرآن میں کہ اگر کائنات میں 2 الہ ہوتے تو نظام درہم برہم ہو جاتا۔ اب آپ کے دلوں کے، جسموں کے نظام میں ایک اللہ نہیں بلکہ بہت سے انسانوں کو، خواہشوں کو اپنا اگر خدا بنا لیا ہو تو نتیجہ کیا ہوا؟ کبھی ایک خدا نے آرڈر دے دیا، آوارہ لاوارث کسی کا خیال آپ کے دماغ میں آ گیا، آپ کو وہ کام کرنے کے لیے بھاگ دوڑ کرنا شروع ہو گئی۔ ادھر سے دوجا خدا، کوئی دوست، کوئی سہیلی، کوئی گرل فرینڈ، کوئی اپنا، کوئی پرایا، کوئی ناجائز رشتہ، کوئی جائز رشتہ، اس نے فرمائش کر دی، اس کے خیالات بنا اجازت آپ کے مائنڈ پہ الہام ہو گئے، آپ دوڑ پڑے اس طرف، اس کے حکم کو پورا کرا، تو دل کو سکون کیسے آنا؟ ارے ابھی تک تو آپ خود کو ہی نہیں جان سکے۔ اللہ کی پہچان کب شروع ہونی ہے؟ قبر میں جا کے، جب جان چھوٹے گی تو اللہ کہتے ہیں کہ تمہارا لالچ، تمہارا حرص، تمہاری خواہشات یہ ختم نہیں ہوتی حتیٰ کہ تم قبروں میں جا گرتے ہو۔ الہاکم التکاثر حتیٰ زرتم المقابر۔ بہن بھائیوں دیکھو، باہر سے یہ آنے والے خیالات جو چھائے ہوئے ہیں بھوتوں کی طرح، یاد رکھنا زندگی وہی ہے، وہ ایک لمحہ جو آپ نے اپنی اطلاع پہ گزارا، اور اپنی اطلاع خود کو بنا خود پہ غور کیے نہیں ملتی، اور غور نام ہی مراقبے کا ہے، تصوف خود ہی باطن کی صفائی۔ یہ ذکر کا جھاڑو پکڑا اور دماغ میں موجود خیالات کے جالوں کو اتارا، استغفار کی ایک تسبیح کا چراغ پڑھ کر اس خالی قلب میں جلا دیا، پھر اس میں خوشبو پھیلا دی، درود شریف کی ایک تسبیح کی، اب دینا شروع کی دعوت اپنے VIP مہمان کو، آنکھیں بند کیں، سر کو دل کی جانب بائیں طرف جھکایا، عاجزی سے، محبت سے، شوق سے اور دل کی زبان سے کہنا شروع کیا، اللہ اللہ اللہ، اور اس سانس پہ غور کرو جو کہہ رہی ہے اللہ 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 اللہ۔ ہم نے بولا اللہ اللہ، وہ کہتا ہے ہاں اللہ کی ہے، ہاں
میں کہتی ہوں اللہ، وہ کہتا ہے ہاں۔ میں نے بولا اللہ اور وہ ہے اس کی ہاں۔ دیکھو تو صحیح کون بولا، غور کرو کون بولا ہاں۔ وہ بولا وہ جو شاہ راہ کے پاس بیٹھا ہے۔ میں کہتی ہوں وہ اللہ کے سانس میں بھی ساتھ تھا، اب ہاں میں سامنے آ گیا، سامنے آ گیا، سامنے آ گیا۔ سلطان باہو کا ہو، وہ ہو کے ساتھ سانس ملاتے تھے، ہو کے رنگ میں رنگ جاتے تھے، یعنی اللہ کی ہاں میں ہاں۔ اللہ اللہ ہاں، ہو ہی ہو، تو ہی تو، ہاں ہی ہاں۔ اللہ تو ہے ادھر، ہاں اللہ تو ادھر ہے، ہاں تو ہی اللہ، ہاں۔ یہ سانس تمہاری حیات، یہ شاہ رگ سے نکلتا نغمہ، یہ سانس اور اس سے بھی زیادہ قریب ہو ہاں، ہو ہاں۔ ذکر اللہ سے ہو کے جب ہو پہ آ جائے تو اس سے آگے ہے ہو ہی ہو میں ہاں ہے۔ تو یہ ہے کھیل قربت کا، محبت کا۔ بس ایک ہی شرط ہے سادی سی کہ اپنے آپ میں آ جاؤ، اپنی ذات میں آ جاؤ۔ یہ رب ادھر بلا رہا ہے، تم پکارتے ہو وہ جواب دیتا ہے، تم کہتے ہو اللہ، وہ کہتا ہے ہاں۔ شاہ رگ کا کھیل ہے، تم اپنی شاہ رگ کے قریب تو آیا کرو، اپنی ذات کے قریب تو آیا کرو۔ جب قریب آؤ گے ہو کو پاؤ گے۔ اور راز ہے، اس پہ غور کرو، روشنی کی ایک کرن ہے، اس کے آگے نور ہے، ایک وہ لمحہ جو تم نے اپنی ذات کے لیے، اپنی ذات کی دی ہوئی، وصول کی ہوئی اطلاع پہ گزارا کہ ہو ہے، آگے سے ہاں آئے گا۔ وہ ہے اصل زندگی، وہ ہے اصل پہچان۔ تم جب کسی دن خود کو پہچان گے، اس دن ہے اصل زندگی، اس دن ہر انسان کو پہچان گے، اور اللہ ہی تو پہچان ہے۔ او اللہ دیاں رکھاں ہو ہاں۔ اللہ پاک تیلو پکڑ لیا، دیکھ لیا۔ بچے کھیلتے ہیں نا چھپن چھپائی، پھر ڈھونڈ لیتے ہیں اور کہتے ہیں تیلو، لو ڈھونڈ لیا، ہو ہاں۔ اب میں چھپتی ہوں، اب آپ ڈھونڈو، اب آپ کی باری۔ اس سانس کو، اس لہر کو، اس روشنی کو، اس راز کو پہچانو، وہ کتنا قریب ہے۔ ہو میں ہاں ہے، وہ پوچھتا ہے ہاں کیا بات ہے، کیا بات ہے، بول میرے بندے کیا بات ہے۔ فی امان اللہ۔